अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई एम मोहम्मद याकूब फैसल काजी एडवोकेट हाई कोर्ट। मैं रोज़ाना कोर्स में एक चीज़ बहुत क्लियरली देखता हूँ, लोग केसेस हार नहीं रहे, लोग लॉ ना जानने की वजह से हार रहे हैं। इसीलिए मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था। यहाँ पर हैवी लीगल इंग्लिश नहीं होगी, बोरिंग टेक्स्ट बुक लेक्चर्स नहीं होंगे। यहाँ हम लॉ को सिंपल वर्ड्स में रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ और एज अ कॉमन सिटीजन समझेंगे, बिकॉज आई ट्रूली बिलीव लॉ शुड प्रोटेक्ट पीपल, नॉट कन्फ्यूज दैम। इस चैनल पर हम बात करेंगे पाकिस्तान के लॉ की और फंडामेंटल राइट्स की एंड पुलिस और कोर्ट्स के और रियल पावर की। ये कि आप अपना हक लीगल तरीके से कैसे ले सकते हो। अगर आप स्टूडेंट हो या वर्किंग प्रोफेशनल या सिर्फ एक अवेयर सिटीज़न बनना चाहते हो तो दिस चैनल इज़ फॉर यू। तो वीडियो को एंड तक देखें और अगर आपको लगे कि ये नॉलेज हर पाकिस्तानी तक पहुंचनी चाहिए देन सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलें तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की, लेकिन बोरिंग लॉ क्लास जैसा नहीं। आज हम समझेंगे आपके हकूक़ क्या हैं, स्टेट आपसे क्या नहीं छीन सकती, और सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, क्या ये राइट्स सिर्फ कागज़ पर हैं या रियल लाइफ में भी। बिकॉज लॉ सिर्फ लॉयर्स के लिए नहीं होता, लॉ हर सिटीज़न के लिए होता है। सो लेट्स बिगिन। कॉन्स्टिट्यूशन क्या है? सबसे पहले एक बेसिक सवाल, कॉन्स्टिट्यूशन होता क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन एक सुप्रीम लॉ होता है, मतलब कि इससे ऊपर कोई भी लॉ नहीं होता। पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है। आर्टिकल 5 कहता है कि लॉयल्टी टू द स्टेट इज़ द बेसिक ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीज़न। लेकिन दोस्तों, लॉयल्टी वन वे स्ट्रीट नहीं होती, स्टेट की भी जिम्मेदारी होती है सिटीजन्स के साथ, और यहीं से शुरू होते हैं फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल राइट्स होते क्या हैं, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। फंडामेंटल राइट्स वो बेसिक राइट्स हैं जो स्टेट भी आपसे छीन नहीं सकती। इसमें आर्टिकल 8 अगर पे आएँ, आर्टिकल 8 क्लियरली कहता है कोई भी लॉ जो फंडामेंटल राइट्स के ख़िलाफ़ हो वो वाइड होगा। कोई भी लॉ जो फंडामेंटल राइट्स के ख़िलाफ़ हो वो वाइड होगा। मतलब पार्लियामेंट भी अगर गलत लॉ बनाए तो कोर्ट्स उससे नल एंड वाइड कर सकती हैं। दैट्स पावरफुल। तो इसके बाद आता है आर्टिकल 9। ये कहता है कि भाई नो पर्सन शैल बी डिप्राइव्ड ऑफ लाइफ और लिबर्टी सेव इन अकॉर्डेंस विद लॉ। आर्टिकल 9 में आता है। सिंपल वर्ड्स में आपकी ज़िंदगी और आज़ादी प्रोटेक्टेड है, लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज़, इन अकॉर्डेंस विद लॉ। इन अकॉर्डेंस विद लॉ मतलब पुलिस उठा सकती है, रेंडमली नहीं। इनकाउंटर इलीगल, टॉर्चर बिल्कुल मना है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा लाइफ का मतलब सिर्फ सांस लेना नहीं, डिग्निफाइड लाइफ जीना। तो ये आर्टिकल इस चीज़ की हमें। आर्टिकल 10 पे आते हैं। तो आर्टिकल 10 क्या कहता है हमें? सेफगार्ड इज टू अरेस्ट। आर्टिकल 10 सेफगार्ड इज टू अरेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अरेस्ट होते हो तो आपको रीज़न बताना ज़रूरी एंड 24 आवर्स के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना ज़रूरी। इसका मतलब इलीगल डिटेंशन, कॉन्स्टिट्यूशन वायलेशन। और अहम 10A, आर्टिकल 10A, राइट टू फेयर ट्रायल। राइट टू फेयर ट्रायल मतलब न्यूट्रल जज, प्रॉपर हियरिंग, एविडेंस बेस्ड डिसीजन, ये चीज़ें आती है। नो शॉर्टकट जस्टिस। अब आते हैं आर्टिकल 19। ये सबका फेवरेट आर्टिकल है। एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। लेकिन यहाँ पर एक बिग बट है, यू नो, यहाँ पर एक बिग बट है, रिस्ट्रिक्शंस। वो क्या हैं? इस्लाम, सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान, पब्लिक ऑर्डर, मोरलिटी। तो सवाल ये है, क्या क्रिटिसिज्म अलाउड है? यस। क्या हेड स्पीच अलाउड है? नो। तो इन दोनों चीज़ों में फ़र्क है। क्रिटिसिज्म इज इक्वल टू टेररिज्म। रिमेंबर दिस लाइन, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। अब आते हैं आर्टिकल 19A पे। ये क्या कहता है? राइट टू इंफॉर्मेशन। Right to information. Article A relatively नया है. It says every citizen shall have the right to access information in all matters of public importance. मतलब गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स का डेटा
پبلک فنڈس کا ریکارڈ ٹرانسپیرنسی. اس لیے آر ٹی آئی لاز ایگزسٹ کرتے ہیں. اگر انفارمیشن پبلک منی سے ریلیٹڈ ہے وہ سیکرٹ نہیں ہو سکتی. اوکے اس کے بعد ہم آتے ہیں آرٹیکل 25 پہ. یہ بتاتا ہے ایکوالٹی بفور لا. تو آل سٹیزنس آر ایکول بفور لا مطلب وی آئی پی کلچر انکانسٹیٹیوشنل ہے. ڈفرنٹ لا فار رچ اینڈ پور انکانسٹیٹیوشنل. لا کا کام ہے پاور کو لمٹ کرنا, سٹیزنس کو پروٹیکٹ کرنا. اگر لا صرف پاورفل لوگوں کے لیے کام کرے تو وہ لا نہیں, آپریشن ہے. اب آتے ہیں آرٹیکل 20 پہ. یہ کہتا ہے ریلیجیس فریڈم. فریڈم ٹو پروفیس اینڈ پریکٹس ریلیجن. پاکستان ایک اسلامی ریپبلک ہے لیکن کانسٹیٹیوشن مائنورٹیز کو بھی پروٹیکٹ کرتا ہے. ورشپ, بلیو, پریکٹس. اسٹیٹ کا کام ہے فیتھ امپوز کرنا نہیں, فیتھ پروٹیکٹ کرنا. سو تھنک اباؤٹ اٹ. یہ رائٹس ریئلٹی میں کیوں نہیں ملتے؟ اب اس پہ اگر ہم بات کریں, سب سے امپورٹنٹ سوال یہ ہے اگر رائٹس اتنے کلیئر ہیں پھر مسئلے کیوں ہوتے ہیں؟ اس کے 4 ریزنس ہیں. First one is that four reasons ہیں. Lack of awareness, weak implementation, power imbalance and silence of citizens. لا تب تک اسٹرانگ نہیں ہوتا جب تک لوگ اس سے یوز نہ کریں. اوکے یہ ہمیں اس چیز کی کنفرمیشن دیتا ہے. سو دوستو ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کانسٹیٹیوشن کوئی ہسٹری بک نہیں ہے, یہ ایک لیونگ ڈاکیومنٹ ہے. اگر آپ اپنے رائٹس جانتے ہوں آپ کو مینیپولیٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور یاد رکھیں اے اسٹیٹ از اسٹرانگ ناٹ وین اٹ کنٹرولس اٹس پیپل بٹ وین پیپل ٹرسٹ دی لا. اگر آج کا لیکچر سن کے آپ کو لگا کہ یار یہ چیزیں ہمیں اسکول یا کالج میں کیوں نہیں بتائی گئیں, تو بلیو می آپ اکیلے نہیں ہو. اس ملک میں سب سے ڈینجرس چیز گن نہیں, پاور نہیں, بلکہ اگنورنس ہے. جب لوگ اپنے رائٹس نہیں جانتے تو پھر جو پاورفل ہوتا ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ لا کا مطلب کیا ہے, اور یہاں پر ہم سب کی ذمہ داری شروع ہوتی ہے. آج ہم نے صرف فنڈامنٹل رائٹس کی بات نہیں کی لیکن یہ صرف سرفیس ہے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے اگر پولیس غلط اریسٹ کرے تو کیا کریں, ایف آئی آر لکھوانے کا لیگل طریقہ کیا ہے, کورٹ اور ایس ایچ او کے سامنے سٹیزن کی پاور کیا ہوتی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو کوئی والنٹریلی نہیں بتاتا. میں آپ سے صرف ایک ریکویسٹ کرتا ہوں, اگر آپ چاہتے ہو کہ لا صرف ایلیٹس کے لیے نہیں رہے, جسٹس صرف فائلس میں بند نہ ہو, تو اس نالج کو شیئر کرو, ڈسکس کرو اور کوسچن پوچھنا شروع کرو. بیکاز یاد رکھو اے سائلنٹ سٹیزن از دی بگیسٹ اسٹرینتھ آف انجسٹس. اگر آپ چاہتے ہو کہ میں نیکسٹ ویڈیو ریئل کیسز کے ایگزامپلس کے ساتھ بناؤں تو کمنٹس میں لکھیں. اور ہاں, چینل کو سبسکرائب اس لیے نہیں کریں کہ میں فیمس ہو جاؤں, سبسکرائب اس لیے کرو تاکہ لا کی نالج عام ہو اور کوئی بھی آپ کو یہ نہ کہہ سکے کہ تمہیں اپنا حق نہیں پتہ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے تھنک, کوسچن, انڈرسٹینڈ دی لا. اللہ حافظ.